صحافی نے یہ उनसे सवाल किया कि बानी की कोई रहाई के या कोई ऐसे चांसेस बनते हैं कि लोग मैनेज होकर वहाँ से चले जाते हैं या मौका पाकर चाय पीने चले जाते हैं, क्या आप भी ऐसे ही करेंगे? तो सोहेल अफरीदी ने ये कहा कि मेरा जनाजा ही वहाँ से जाएगा। पाकिस्तान दो सूबों को सामने रखते हुए हालत जंग पे है। इंतहाई तौर पर सियासी, अखलाकी, माशरती, सफारती हर लिहाज से एक गिरा हुआ शख्स है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, जो बानी पीटी इमरान खान की रिहाई फोर्स का जो कहा था इसने सोहेल अफरीदी ने, जो कि सीएम है खैबर पख्तूनख्वा के, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जहां पर वो रिहाई फोर्स के मुतालिक बात कर रहे थे, तो वहां पर एक सहाफ़ी ने ये उनसे सवाल किया कि जैसे जब भी कभी कोई मौका ऐसा आता है कि जब बानी की कोई रहाई के या कोई ऐसे चांसेस बनते हैं, आम लफ्ज़ों में ये समझ लें कि जैसे कोई इनकलाबी सूरत हाल बनती है तो आपके लोग मैनेज होकर वहाँ से चले जाते हैं या मौका पाकर चाय पीने चले जाते हैं, क्या आप भी ऐसे ही करेंगे? उसके सवाल के जवाब में आप इसको सियासी शोबदाबाजी कह सकते हैं, सियासी पॉइंट स्कोरिंग कह सकते हैं, या ये तसलसल कह सकते हैं कि जो इनके वज़रा आला ये समझते हैं कि बानी पीटी किस चीज़ को पसंद करते हैं, उसकी जो मेंटली अप्रोच है बानी पीटी की, उसको सामने रखते हुए जो सवाल का जवाब दिया वो सोहेल अफरीदी ने ये कहा कि मेरा जनाजा ही वहाँ से जाएगा। अब इसका कोई भी मतलब ले सकते हैं, लेकिन मैं तो इसके 3-4 मतलब लेता हूँ। मैं तो इसको सियासी शोबदाबाजी भी समझता हूँ, क्योंकि ऐसे बयानात एक किसी भी वज़रा आला की तरफ से मुमकिना तौर पर कभी भी तारीख़ में ऐसे देखे नहीं गए हैं। जो ये सोहेल अफरीदी देते रहे हैं बयानात जब से ये आए हैं अमलन, तो ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आता है, या अपनी आवाम के लिए कभी ऐसा नहीं कहा कि मेरा जनाजा उठे अगर मैं खैबर पख्तूनख्वा की हालत है उसको बेहतर ना कर लूँ, या अपनी कौम के लिए कुछ बेहतर ना कर लूँ। हाँ, इतने जनाजे उठ रहे हैं सुबह खैबर पख्तूनख्वा से, हमारी जो लाइन फोर्सेस हैं, जो हमारी लॉ एजेंसीज़ हैं, उनके कानून नाफिज करने वाले इदारों के, हमारी एफसी के, पुलिस के, हमारे जवानों के, जिनका ताल्लुक चाहे फ़ौज से है, चाहे सिविलियंस बालादस्ती से है, या आम लोग हैं, या वो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, या पुलिस से उनका ताल्लुक है, उनके जो जनाजे आए रोज़ उठ रहे हैं। मैं ये वादा करता हूँ खैबर के भाइयों से कि मेरा जनाजा उठे अगर मैं इनके कभी उठने दूँ, मैं जो कलादम तंजीमें हैं उनका कला कमा करूँगा, मैं उन लोगों को, उन दहशत गर्दों को ख़त्म करूँगा। अगर मैं ना कर सकूँ तो मेरा जनाजा उठे, कौम की भलाई के लिए नहीं, अपने लोगों के लिए नहीं। ये बयान उन्होंने अपने सिर्फ बानी के लिए कहा कि अगर मैं मौका पाकर कर फ़रार हो जाऊँ या चाय पीने चला जाऊँ और बानी को रिहा ना करवा सकूँ, जो मतलब है, तो मेरा जनाजा ही वहाँ से जाएगा। तो ये किसको कहना चाह रहे हैं, ये किस तरह का बयान है? आप इसको इस अंदाज में भी ले सकते हैं कि ये एक बहुत ही एक शिद्दत अंगेज़ बयान है, जिसकी मेरा ख्याल है कि कोई गुंजाइश नहीं बनती है सूबे में ऐसे बयानात की या ऐसे शिद्दत वाले बयान देने की। अब ये देखिए कि पाकिस्तान दो सूबों को सामने रखते हुए हालत जंग पे है, और मुल्क हालत जंग में हो, उसके बाद रियासत के जो अहम सतून है उसके वज़रा आला बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस तरह के सवालों के जवाब दें, जनाजे उठने या उठाने या गिरने या गिराने की बातें करें, तो ये मैं समझता हूँ कि रियासत से कोई हमदर्दी नहीं है, रियासत से कोई वफ़ादारी नहीं है, रियासत से कोई मोहब्बत नहीं है। ये बगावत के ज़ुमरे में चीज़ें आती हैं, ये रियासत की इंसल्ट करने के ज़ुमरे में ये बातें आती हैं। जो सोहेल अफरीदी ने ये बात कही है, ये देखिए कि मुल्क इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है उसको ये सामने रखकर उनको बात करनी चाहिए। और दूसरे नंबर पर ये भी देखिए कि आज मुल्क सफारती तौर पर एक बहुत ही बड़े लेवल के ऊपर जा रहा है, बड़े पाए के ऊपर जा रहा है। पूरी दुनिया आलमी फोरम्स के ऊपर बैठकर पाकिस्तान को डिस्कस कर रही है। ये एक दिन में नहीं हुआ, ये एक महीने, एक साल में नहीं हुआ, इसकी पूरी तारीख है। पाकिस्तान ने सब्र आज़मा इम्तहान के बाद जाकर पूरी दुनिया को ये बताया है, जब एक जंग जीती भारत से, एक मार्का हक जो पाकिस्तान ने अपने नाम किया, जिसमें अस्करी और जो सियासी क़यादत है, उनकी खिदमत है, उनकी मेहनत है, उनका सब्र है, उनकी पॉलिसी है, उनका एक लेवल है, उसको सामने रखते हुए पूरी दुनिया ने इस बात का इतराफ़ किया कि पाकिस्तान एक अच्छे लेवल से गुजर रहा है। पाकिस्तान सफारती अदाब को समझता है, पाकिस्तान दिफाई तौर पर मजबूत हुआ है, पाकिस्तान की सियासी हिकमत अमली बहुत अच्छी है। आज खित्ते में एक नई जंग जारी है जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, जो कि जंग अज़ीम 3 बन सकती है, जिसमें अरब ममालिक के दरमियान और मशरिक़ वस्ता को ठीक करने के लिए और अमेरिका और ईरान के दरमियान जो एक पुल का किरदार है वो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत अदा कर रही है। उस दौरान
عمران خان کی رہائی فورس کوئی مانی خیز نہیں ہے، اس دوران جنازے اٹھنے کا یا اٹھانے کا یا اپنا اٹھانے کے بعد کرنا یہ کوئی بہتر بات نہیں ہے، نہ یہ سیاسی لحاظ سے بہتر ہے، نہ یہ موقع کے لحاظ سے بہتر ہے، نہ یہ پاکستان اس وقت اندرونی طور پر جو ایک خلفشار کا شکار ہے، جو کہ ان کی پی ٹی آئی کی پیدا کردہ ہے، جو کہ افغانستان کے رجیم کی طرف سے ہے، جو کہ بھارت کی پراکسیز ہیں، اس کے درمیان پاکستان لڑ رہا ہے، تو اس دوران وزیر اعلیٰ کو خیال رکھنا چاہیے ایسی بات کرنے کا۔ ہاں، عمران خان کے لیے انہیں کوشش کرنی چاہیے بذریعہ کورٹ، کیونکہ اب وہ کورٹ کے قیدی ہیں، کورٹ کے مجرم ہیں، ڈکلیئرڈ ہیں، جیل میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اس لیے ان کو جو بھی راستہ اپنانا چاہیے وہ یا تو پولیٹیکلی ہونا چاہیے یا پھر ایک جوڈیشل پروسیس کے ذریعے ان کو انتظار کرنا چاہیے۔ اور ایک اور یہ بات دیکھیے کہ پاکستان کا نقشہ تو پوری دنیا میں نکھر کر سامنے آ رہا ہے۔ اس دوران کل ایک وزرائے خارجہ، جو 4 وزراء خارجہ اہم، یعنی کہ سعودی عرب، ترکیہ اور ان کے ساتھ ساتھ مصر کے وزیر خارجہ، دفتر خارجہ میں اسحاق ڈار صاحب جو کہ نائب وزیر اعظم ہیں اور وزیر خارجہ بھی ہیں، ان کی قیادت میں وہاں پر ان کی میزبانی میں دفتر خارجہ میں ایک اجلاس چل رہا تھا، جہاں پر وہ مصر کے وزیر خارجہ کو استقبال کرتے کرتے نیچرلی، میں اس کو نیچرل سمجھتا ہوں کہ وہ سمجھ لے کہ پھسل گئے۔ پھسلنا کوئی ایسی کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی انسان بھی گر سکتا ہے، تو وہ گر گئے، جس کا بہت مذاق اڑایا گیا ان کی طرف سے۔ پاکستان کی جو سوشل میڈیا کی ٹیم ہے، انہوں نے ایسے ریمارکس پیش کیے، ایسے کومنٹس کیے، حالانکہ اس ویڈیو کو وائرل ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ یہ ایک نیچرل ایک عمل ہے، کوئی شخص بھی چلتے چلتے اگر اپنا جو ہے اپنے وزن برابر نہ رکھ سکے یا نیچے اگر پھسلن ہے تو بندہ گر سکتا ہے، وہ گرے، جس کا بے حد مذاق اڑایا گیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک توہین آمیز ہے اور ایک فطرتاً عادتاً ایک اس چیز سے ہٹ کر ہے کہ پھر اس کا ڈنڈورا پیٹنا، یہ سمجھ لے کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ ایک وزیر خارجہ کے متعلق جو باتیں کی گئیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ایک نازیبا زبان استعمال کی گئی۔ ہاں، اگر اس کے باوجود وزیر خارجہ نے یعنی کہ ان کا کندھا فریکچر ہوا ہے، ایک رپورٹ جو آئی ہے، اس کے باوجود وہ اگر میڈیکلی درد کی گولیاں لے کر اگر وہ اجلاس اٹینڈ کرتے رہے، اپنی اسائنمنٹ کو حکومت کے لیے ملک کی خاطر یا سفارتی آداب کو سامنے رکھتے مکمل کرتے رہے، تو اس پر انہیں شاباش دینی چاہیے۔ لیکن ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کو تھوڑا سا کوئی حیا ہونی چاہیے، تھوڑی سی اپنے اندر ایک بندے کے اندر ایک گریس ہوتی ہے، اس گریس کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ قومی ایشوز کو تو بندے کو معاف کر دینا چاہیے۔ سیاست ہوتی رہے گی، جب سیاست ہوگی تو اس کے اوپر ان کو بات کرنی چاہیے۔ باقی اگر جیسے یہ گرنے کے اوپر جو باتیں کر رہے ہیں، تو میرا خیال سے 2013 میں بانی پی ٹی آئی بھی گرے تھے، جس کے لیے نواز شریف ہاسپٹل ان کا پتہ لینے گئے، لیکن اس کے بعد بھی بانی 126 دن کے دھرنے میں اور 9 مئی کے جو انہوں نے جو کیا، وہ ریاست پاکستان کے اوپر گرتے رہے، گولہ بارود بن کر گرتے رہے۔ ایک پھر وقت آیا کہ اخلاقی طور پر بھی وہ سمجھ لیں کہ اس کو عائشہ گلالائی کو چھیڑ کر اور ریحام خان کو چھوڑ کر اور بیٹی ٹیرین کو تسلیم نہ کر کے بھی گرے، اور بہت گرے، بار بار گرے، پھر ایسا گرے قوم کی نظروں سے کہ پھر دوبارہ کبھی اٹھ نہیں سکے۔ وہ ایک انتہائی طور پر سیاسی، اخلاقی، معاشرتی، سفارتی، ہر لحاظ سے ایک گرا ہوا شخص ہے۔ اس کی جماعت کے لوگ بھی اتنے گرے ہوئے ہیں کہ وہ بار بار گری ہوئی حرکتیں کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان نہیں گر رہا ہے، پاکستان اونچا جا رہا ہے، اوپر جا رہا ہے۔